अस्सलाम वालेकुम। मुशरिक मौलवियों ने शिरक की तमाम हदें पार कर दी। आप ये वीडियो देख लें। अली या अली करते रहो, या गौस करते रहो। दुनिया में भी बेड़ा पार है और आखिरत में भी बेड़ा पार है। सरकार गौसे पाक हमको आपको देखते हैं, सुनते हैं, मदद के लिए तशरीफ भी लाते हैं। आपका ये जुमला खत्म होने से पहले गौसे पाक की मदद नसीब होती है। जब शिर्क को बोलने के लिए उसको खौफ नहीं है तो तौहीद को बोलने में हमें खौफ क्यों जी? वकैफ अखाफु मा अशरकतुम वला तखाफून अन्नकुम अशरकतुम बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना फ़अय्युल फ़रीक़ैनि अहक़्क़ु बिल अम्न इन कुंतुम तालमून। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी कौम को देखते हुए कहा, जो अल्लाह ने उतारा है सूरह माइदा के अंदर, जब उन्होंने कौम को कहा वकैफ अखाफु मा अशरकतुम वला तखाफून अन्नकुम अशरकतुम बिल्लाह, मैं क्यों डरूं? तुम अल्लाह से शिर्क करते हुए नहीं डरते तो मैं अल्लाह की तौहीद बयान करते हुए डरूं? बदबख्त खुल के कहता है कि जाओ गौसे आजम पुकारो, तो गौसे आजम आके तुम्हारी मदद करेंगे फौरी तौर पर। इस बदबख्त के लिए हम नाम न ले, छुपा के कहें मेरी तौहीद गवारा नहीं करती। अलल ऐलान शिर्क बकता है, ऐलान लोगों को गुमराह करता है। हमारे लोग बोलते हैं नहीं नहीं भाई, हिकमत से काम ले। हिकमत से कहते हैं क्या की हिकमत जी? ये हिकमत है? ये हिकमत नहीं है, बुज़दिली है। हिकमत इस्लाम सिखाता है। जिस हिकमत से तौहीद नीस्त नाबूद हो जाए वो हिकमत नहीं चाहिए हमें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिकमत नहीं आती थी। मुशरिकीन मक्का के खिलाफ नहीं खड़े हुए, हालांकि उन्होंने ऑफर पेश की, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। क्यों नाजिल हुआ? इसी वास्ते तो नाजिल, उन्होंने खुद ऑप्शन पेश किया, अल्लाह के रसूल एक साल हम आपके अल्लाह की इबादत कर लेते हैं, एक साल आप हमारे बुतों की इबादत कर लीजिए। अगर हिकमत का तकाजा था तो अल्लाह के रसूल कहना चाहिए बड़ा जबरदस्त ऑप्शन है, मैं एक साल कर लेता हूं, पहले एक साल तुम करो, बाद में जब ये अल्लाह की इबादत करने लगे तब आहिस्ता आहिस्ता तौहीद बोल के मना लेंगे। कह के क्या करना चाहिए था? अल्लाह के रसूल इनके ऑफर को कबूल करना चाहिए था, बल्कि इसके खिलाफ नाजिल हुआ कि जरूरत ही नहीं है इस ऑफर की। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए, मेरा दीन मेरे लिए। तुम आने वाले नहीं हो अल्लाह की इबादत पर, मैं करने वाला नहीं हूं तुम्हारे बुतों की। आज से ऐलान जंग है, फिर बहुत जल्द बदर का मारका पेश आ गया। ये एडजस्टमेंट तौहीद पे नहीं होती मेरे भाई। दोस्तों, इन्हें उलमाए किराम कहा जाता है, जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया अल उलमाउ वरसतुल अंबिया, कि ये मेरे दीन के वारिस हैं। उलमा वो होते हैं जो तौहीद बयान करते हैं, जो शिरक का रद्द करते हैं, लेकिन जो अपनी तकरीर में सिर्फ और सिर्फ शिरक व बिदअत की तरवीज करते हैं वो उलमा नहीं होते, वो जाहिल होते हैं। उनके बारे में अल्लाह के कुरान ने फरमाया कमसलिल हिमार, कि वो गधे की तरह हैं। आज हमने हर गधे को उलमा का दर्जा दे रखा है, आलिम दीन का दर्जा दे रखा है, असल में वो गधे होते हैं। अल्लाह का कुरान कहता है कि जो मौलवी मसला हक बयान नहीं करता वो ऐसे है जिस तरह के गधे पर बोझ लाद दिया जाए। तो ये मौलवी भी ऐसे ही हैं जिन पर किताबों का सिर्फ बोझ लाद दिया गया है। ये मसला हक को छुपाते हैं, मसला तौहीद बयान नहीं करते, बल्कि मसला तौहीद के मुकाबले में शिर्क बयान करते हैं। अब आप देख लें कि ये भी मौलवी है, कह रहा है जो भी बातें हम कर रहे हैं गौस पाक सुन रहे हैं, जान रहे हैं और हमारी मदद को भी आते हैं। अगर ये मुशरिक नहीं तो मुशरिक के सींग होते हैं। इस तरह का शिर्क फैलाने वाले मौलवियों को क़यामत वाले दिन उनकी ज़बान जिस्म पर लपेट कर जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा, क्योंकि अल्लाह के कुरान का फैसला है मुशरिक की कोई माफ़ी नहीं है। मैं आपको गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की एक करामत सुनाता हूँ। जी सुनाइए। एक बुजुर्ग हजरत अब्दुल मलिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि मैं हुजूर गौस पाक के मदरसे में बगदाद शरीफ में हाजिर था कि इतने में गौस पाक अपने हाथ में एक असा यानी रॉड लेकर बाहर निकले कमरे से। तो मेरे दिल में ख्याल आया कि काश मुझे गौस पाक को करामत दिखा दे। तो फौरन गौस पाक ने अपने हाथ की रॉड जो थी वो जमीन में फिक्स की और वो रॉड एकदम लाइट रोशन हो गई, उसमें से लाइट निकलने लगी और देर तक वो रोशन रही। फिर आपने वो रॉड निकाल ली और मुझे देखकर फरमाया बस तुम यही चाहते थे ना। अल्लाह। ये अमीर अहल सुन्नत बप्पा जानी मुर्शद अत्तार अलियास कादरी साहिब हैं और ये अपने पोते को बजाय कुरान और हदीस सुनाने के गौस पाक की करामात सुना रहे हैं कि जब ये बड़ा होगा
تو غوث پاک کی کرامات سنائے گا اور میری طرح پیسہ بٹورے گا، کیونکہ ان کا پیسہ کمانے کا طریقہ بہت الگ ہے۔ ولیوں کی کرامات بیان کرتے ہیں کہ ولیوں نے یوں کر دیا، ولیوں نے یوں کر دیا، جس طرح کہ الیاس قادری صاحب بیان کر رہے ہیں غوث پاک کا ڈنڈا جو ہے وہ لائٹ میں بدل گیا۔ تو الیاس قادری اپنے پوتے کو صرف یہ کہانیاں اس لیے سنا رہے ہیں کہ یہ بھی ولیوں کی کرامات بیان کرے گا اور میری نسلیں بیٹھ کر کھائیں گی۔ اس طرح کی جھوٹی کرامات بیان کر کے پیسہ کمانا ایسے ہی ہے کہ اپنے پیٹ میں آگ ڈال رہے ہیں، صرف ان کی آنکھیں بند ہونے کی دیر ہے، انہیں سب پتہ چل جائے گا۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی شخص مجھے مصیبتوں میں پکارے تو اس کی مصیبت دور ہو جاتی ہے، جو کوئی تکلیف میں مجھے پکارے اس کی تکلیف جاتی رہتی ہے۔ وہ شخص جس کو مصیبتوں نے گھیرا ہوا ہے، تکلیفیں جان نہیں چھوڑتی، تو وہ بغداد کی طرف 11 قدم اٹھائے اور مجھے پکارے اور پھر اللہ عز و جل کی بارگاہ میں میرا نام لے کر دعا کرے، اے اللہ تجھے حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واسطہ میری مصیبت دور کر دے۔ دیکھیں سیدھا سیدھا قرآن کا مقابلہ کیا جا رہا ہے کہ غوث پاک فرماتے ہیں جس کو کوئی پریشانی ہو وہ مجھے پکارے، میں اس کی مدد کروں گا، حالانکہ اللہ کا قرآن کہتا ہے امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء، جو بھی پریشان حال مجھے پکارے میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، جواب دیتا ہوں، اس کی دعائیں قبول کرتا ہوں۔ اللہ فرماتے ہیں پریشان حال کی پکاریں میں سنتا ہوں، مجھے پکارو۔ اذا سألک عبادی عنی فانی قریب، جب بھی کوئی مجھ سے سوال کرتا ہے تو میں اپنے بندوں کے بہت زیادہ قریب ہوں، میں سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں۔ لیکن اس کے مقابلے میں غوث پاک کو اللہ کا درجہ دیا جا رہا ہے کہ پریشانی میں غوث پاک کو پکارو، اللہ کو پکارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں کہ ایک داڑھی منڈا پیر ہے جو بیڈ پر بیٹھا ہے اور ایک نامحرم عورت اس کے پاؤں دبا رہی ہے اور ایک نامحرم عورت اس کے سامنے کھڑی ہو کر قصیدہ گا رہی ہے کہ میرا باقر شاہ میرے بھاگ جگانے آ گیا۔ آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ باقر شاہ میرے بھاگ جگاون آ گیا، ہائے سیونی میرا سید میرے بھاگ جگاون آ گیا، سیونی میرا سید میرے بھاگ جگاون آ گیا۔ اس سے بڑی بے شرمی، بے حیائی اور بے غیرتی کیا ہو سکتی ہے جو پیری مریدی کے نام پر کی جا رہی ہے؟ کیا یہ پیر اس عورت کے لیے غیر محرم نہیں ہے؟ کیا اس عورت کا اس مرد سے پردہ کرنا فرض نہیں ہے؟ اس سے بڑی بے شرمی کیا ہو سکتی ہے؟ اگر کوئی غیر مسلم یہ ویڈیو دیکھے گا تو وہ کیا کہے گا کہ مسلمانوں کا اسلام یہ ہے؟ تو کوئی غیر مسلم اسلام سے متاثر ہو کر اسلام کیسے قبول کرے گا؟ ان لوگوں نے تو اسلام کا نقشہ بدل کر رکھ دیا ہے۔ اتنا نقصان تو ہندوؤں نے اسلام کو نہیں پہنچایا جتنا نقصان ان قبر پرستوں اور پیر پرستوں اور پیروں اور مولویوں نے اس اسلام کو پہنچایا ہے۔ اب آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں، یہ ویڈیو آپ کو لرزا کر رکھ دے گی۔ مولویوں کی نظر میں دیوبندی وہابی کافر ہیں، اس لیے وہ سب حج پر امام کعبہ کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے۔ اب افسوس والی بات ہے کہ جس کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے پوری دنیا ترس رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پیچھے نماز پڑھنے کی توفیق بریلویوں سے چھین لیا ہے۔ افسوس تو یہ ہے کہ یہ بریلوی چلے تھے پوری دنیا سے دیوبندی وہابی کو چھانٹنے کے لیے، اللہ نے اسے ہی چھانٹ کر رکھ دیا۔ اس لڑکے نے بات بالکل درست کی ہے کہ بریلوی کہتے ہیں وہابیوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا بہت بڑا گناہ ہے، یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس سے ایمان چلا جاتا ہے، اور یہ بریلوی حضرات وہابیوں کو چھاننا چاہتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں ہی چھان کر رکھ دیا ہے کہ جب حرم میں جاتے ہیں تو وہاں پر امام حرم کے پیچھے نماز پڑھنا بھی انہیں نصیب نہیں ہوتا، اور یہ امام کعبہ کے پیچھے نماز پڑھنے کی بجائے اپنی نماز پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ گستاخ رسول ہیں۔ تو یہ میرے خیال میں ان کی بہت بڑی بد نصیبی ہے، یہ اللہ کے گھر جا کر بھی اتنے بڑے محروم رہتے ہیں۔ فالو کرنا ہے تو قرآن و حدیث کو کیجئے۔ اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔